मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिन आयातिही अन खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशिरून। व मिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमह इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। वमिन आयातिही खल्क़ुस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफु अल्सिनतिकुम व अल्वानिकुम इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिल्आलिमीन। सदक़ल्लाहु व मौलानल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम करने वाला है। और उसकी कुदरत की निशानियों में से एक अमर यह है कि तुमको बनाया हकीर मिट्टी से, फिर तुम हो गए इंसान और तुम फैल गए। और उसकी कुदरत की निशानियों में से एक बात यह है कि तुम्हारे लिए बनाए तुम्ही में से तुम्हारे फायदे के लिए जोड़े ताकि तुम आराम पाओ उनके पास, और बनाई और रख दी तुम्हारे दरमियान मोहब्बत, दोस्ती और हमदर्दी। बेशक इसमें निशानियां हैं ऐसे लोगों के लिए जो गौर करते हैं, ध्यान करते हैं। और उसकी कुदरत की निशानियों में से यह है कि आसमानों को बनाया, जमीन को बनाया और तुम्हारी जबान, तुम्हारे रंग में इख्तिलाफ कर दिया। बेशक इसमें निशानियां हैं समझने वालों के लिए। कुरान मुकद्दस की आप हजरात सूरह रूम सुन रहे हैं और सूरह रूम की आयत नंबर आप हजरात के सामने 20 है और 21, 22 तीन आयतें आप हजरात के सामने तिलावत है। इन आयतों से पहले आप हजरात के सामने बात आई थी, अल्लाह की अजीब और गरीब कुदरतों के बारे में बताया था कि वो ज़ात वो है जो जिंदे को मुर्दे से और मुर्दे को जिंदे से और जमीन के सूख जाने और मर जाने के बाद उसको जिंदा करना। और ऐसे ही तुम्हें कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत उठा देगा, जमीन से निकाल देगा। जिस तरीके से घास सूख जाने के बाद जमीन के अंदर से निकल आती है, इसी तरीके से तुम्हारे जमीन के अंदर मिट्टी हो जाने के बाद फिर तुम्हें उसी निकाल देगा। जिस तरीके से तुम्हें पहले निकाला था उसी तरीके से तुमको फिर निकाल देगा कयामत के मैदान में। तो कयामत के बारे में पिछले सबक था और अच्छे और बुरे अमलों का नतीजा बताया था और उसकी तरगीब दी थी। 5 वक्त की नमाजों की पाबंदी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पिछले सबक में दी थी। आज के सबक में अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत की निशानियों के बारे में बताया जा रहा है। एक निशानी, एक अमर यह है अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत का कि तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मिट्टी से बनाया है। और मिट्टी चाहे तो इस एतबार से ले लीजिए कि हमारे बाप आदम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मिट्टी से बनाया है, या फिर आप ये ले लीजिए कि आप जब दुनिया में आते हैं तो मिट्टी ही खाते हो। अक्सर हमारी जिंदगी की जो खुराक है वो मिट्टी पर है। कोई भी दाना, कोई भी आप फ्रूट्स, कोई भी चीज ले लीजिए, सब मिट्टी से बनने हैं। अगर आप उसको नहीं खाओगे, मिट्टी में दबा दोगे तो उसकी मिट्टी बन जाएगी 1-2 साल के बाद। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत बताते हैं कि तुम्हारा जीना मरना सब ये और तुम्हारा बनाना सब मिट्टी के ऊपर है। और मिट्टी कितनी हकीर चीज है ये सबको मालूम है। मिट्टी कितनी हकीर चीज है। तुराबिन, ये बिन जो इसके नीचे 2 जेर आए हैं इसको कहते हैं तनवीन।
اور تنوین یہاں تحقیر کے لیے ہے، حقارت بیان کرتی ہے کہ اس مٹی سے اللہ رب العزت نے تم کو بنایا ہے جو حقیر ہے، جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے تمہاری نظر میں، اللہ رب العزت نے اس سے تمہیں بنایا ہے اور وہی تمہاری خوراک ہے۔ بتاؤ، تو سب کے سب کھا رہے ہیں نہیں مٹی، اور اللہ رب العزت یہ بتاتے ہیں کہ تم کو جب مٹی سے بنایا تو تم ایک تھے، اور اس کے بعد تمہاری نسل چلی اور نسل سے تم پھیل گئے زمین کے اوپر۔ زمین کے اوپر اللہ رب العزت نے صرف ایک انسان کو بھیجا ہے۔ اب ہم اتنے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سمندروں میں دیکھو، دریاؤں میں دیکھو، خشکی میں دیکھو، تری میں دیکھو، آسمانوں میں دیکھو، جہاں بھی جاؤ گے آپ کو انسان نظر آئیں گے، فرشتے نظر نہیں آئیں گے آپ کو، ہر جگہ آپ کو نہ جنات نظر آئیں گے آپ کو۔ آپ کہیں بھی جا کر دیکھ لو، انسانوں کی بھیڑ ہے، یہ انسان سب ایک انسان سے نکلے ہیں، یہ ایک ہی انسان کی نسل ہے۔ آدمی ایک انسان ہوتا ہے گھر میں، اس سے پھر دو ہوتے ہیں، پھر تین ہوتے ہیں، خاندان بنتا ہے، قبیلہ بنتا ہے، ایک برادری بن جاتی ہے۔ تو اس کو اللہ رب العزت بتا رہے ہیں کہ اس کی ایک عجیب و غریب قدرت ہے جس کو کوئی دنیا کا مائی کا لال اور کوئی دنیا کی طاقت اس کو بنا نہیں سکتی ہے، یعنی انسان کو کوئی نہیں بنا سکتا ہے سوائے اللہ رب العزت کے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی یعنی اللہ تبارک و تعالی کی قدرتوں میں سے، اس کی نشانیوں میں سے، ان خلقکم، ایک نشانی، ایک امر یہ ہے کہ تم کو بنایا، من تراب، تراب کے معنی آتے ہیں مٹی کے، عربی میں مٹی کو تراب کہتے ہیں، کہ تم کو بنایا مٹی سے، ثم اذا انتم، پھر اچانک تم ہو گئے، بشر، انسان، یعنی اللہ رب العزت نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو بنانے کا ارادہ فرمایا تو فرشتوں کو کہا کہ دنیا کے ہر کونے میں سے اور مختلف رنگ کی مٹی لے کر آ۔ تو کہیں سے لال اٹھائی، کہیں سے کالی اٹھائی، کہیں سے سفید اٹھائی، کہیں سے مٹی والی اٹھائی، پوری دنیا کے اندر سے مٹی اٹھا کر فرشتے نے اللہ رب العزت کے ہاتھ میں دے دی۔ اللہ رب العزت نے پھر اس کو اس کا خمیر گندوا کر کے پھر اس کا انسان بنایا، اور انسان بنا کر کے آج ہم بیٹھے ہوئے۔ اسی وجہ سے مختلف رنگ کی مٹی کی وجہ سے کہیں لوگ کالے ہیں، کہیں گورے ہیں، کوئی لال ہے، کوئی مٹیالے ہیں، مختلف رنگ کے دنیا کے اندر انسان ہے، لیکن سب ہے ایک ہی، سب ہے ایک ہی، چاہے رنگ اس کا کیسا بھی ہو، چاہے وہ فقیر ہو، چاہے وہ امیر ہو، اور چاہے وہ بیمار ہو یا تندرست ہو، سب ایک ہی انسان ہے۔ ثم اذا انتم بشر، پھر تم کو بنا دیا انسان، پھر تم ہو گئے ایک انسان، تنتشرون، تم کو پھیلا دیا اللہ رب العزت نے۔ اب ہم پھیلے ہوئے ہیں پوری زمین کے اوپر، انسان آپ کو نظر آئیں گے۔ آگے فرمایا دوسری قدرت اللہ رب العزت کی عجیب و غریب، اللہ رب العزت بتاتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، انسان کے فائدے کے لیے، انسان کے فائدے کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیں میں سے ہماری بیوی کو بنایا ہے، تمہاری بیویوں کو بنایا، تمہاری جوڑوں کو بنایا، یعنی تمہاری عورتوں کو بنایا اور تمہیں میں سے بنایا ہے۔ دیکھیے اللہ رب العزت یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو ہے عورت جو بنی ہے وہ مرد میں سے، انسان میں سے ہی بنی ہے، اس کے لیے الگ مٹی نہیں منگوائی، اسی مٹی کی جب اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو بنا دیا تو ان کو سلا دیا، اور سلانے کے بعد اس کی حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں پسلیوں میں سے جو سب سے چھوٹی پسلی تھی، اس پسلی سے اللہ رب العزت نے عورت کو بنایا، اسی کو بیان کرتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ، اور کیوں بنایا ہے؟ تمہارے فائدے کے لیے، تاکہ تم اس کے پاس جا کر آرام پاؤ، تاکہ تم اس کے پاس جا کر آرام پاؤ، تمہارے میں ایک دوستی رکھی ہے اللہ رب العزت نے، ایک محبت رکھ دی ہے میاں بیوی میں۔ تو ایسی صورت میں
حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیے جنت میں تھے اور جنت میں ہر نعمت موجود تھی، اعلیٰ درجے پر سب سامان موجود تھے، سواری، کھانے پینے کے سامان، رہنے سہنے کے مکان، بہترین محلات، لیکن اس کے باوجود بھی سکون نہیں مل رہا تھا جنت میں سکون نہیں مل رہا تھا، آرام نہیں مل رہا تھا، دل نہیں لگ رہا تھا جنت کے اندر۔ اللہ رب العزت نے پھر حضرت آدم علیہ السلام کو سلا کر کے جب ان کی بیوی کو بنایا، حضرت حوا ہماری ماں کو بنایا، تو ایسی صورت میں پھر ان کا دل لگنے لگا، دونوں میاں بیوی کا۔ تو میاں بیوی کا جو رشتہ ہے اللہ رب العزت نے ایک سکون کے لیے بنایا ہے، ایک سکون کے لیے بنایا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے اندر سب سے زیادہ محبت والے جو رشتے ہوتے ہیں وہ میاں بیوی کے ہوتے ہیں، جو نکاح سے پیدا ہوتے ہیں۔ بغیر نکاح کے آپ کسی عورت کو رکھو گے تو سکون نہیں ملے گا، وقتی طور پر تھوڑی دیر کا سکون ملے گا، لیکن اس کے بعد جو بے چینی ہوگی اور جو اس کی نفرت ہوگی، جو عداوت ہوگی، وہ ایک الگ ہی ہوگی۔ جس سے آپ زنا کرو گے، جس سے آپ غلط کام کرو گے، اس کے بعد نفرت آپ کے دل میں پیدا ہوگی، بغض پیدا ہوگا۔ جن ممالک کے اندر نکاح نہیں ہوتے ہیں ان ممالک کا حال پوچھو کہ وہ لوگ زندگی نہیں صحیح طریقے سے ان کی سکون والی زندگی گزرتی ہی نہیں ہے۔ سکون والی زندگی تو میاں بیوی کی ہی گزرتی ہے۔ جب ازدواجی زندگی میں لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں اس کے بعد ہی سکون ملتا ہے، اس کے بعد ہی زنا سے ایک دوسرے کے حقوق نہیں ادا کیے جاتے، نہ وہ عورت اس شوہر کے حقوق جانتی ہے زنا کی وجہ سے، اور نہ وہ شوہر ہی یعنی جو مرد ہے اس عورت کے حقوق جانتا ہے۔ یہ تو نکاح سے بنتے ہیں کہ مرد کے اوپر عورت کے کتنے حقوق ہیں اور عورت کے اوپر مرد کے کتنے حقوق ہیں۔ ان حقوق کی ادائیگی سے پھر کیا ہوتا ہے، وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً، ان کے اندر ایک محبت پیدا ہو جاتی ہے، ایک ہمدردی پیدا ہو جاتی ہے، ان کے اندر ایک دوستی پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ دوستی ایسی رہتی ہے کہ پھر وہ دونوں اپنے آپ دونوں ایک شمار کرتے ہیں اپنے آپ کو۔ اسی کو قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ دیکھیے ایک عجیب و غریب قدرت اللہ کی یہ ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی عجیب و غریب قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے، ان خلق لکم، کہ تمہارے لیے بنائی، من ازواجکم، من انفسکم، تمہاری ہی ذات سے، لکم تمہارے فائدے کے لیے، ازواج کے معنی آتے ہیں میاں بیوی، عورت، بیوی جس کو کہتے ہیں، وہ بنائی اللہ رب العزت نے۔ کیوں؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، سَكَنَ يَسْكُنُ کے معنی آتے ہیں سکون ملنے کے، آرام ملنے کے، تاکہ تم الیہا، اس کے پاس آرام پاؤ، تاکہ تم اس کے پاس جا کر کے آرام پاؤ، سکون پاؤ۔ اور واقعی ایک مرد کو جو سکون ملتا ہے وہ اپنی بیوی کے پاس ہی جا کر ملتا ہے، اس کو اور کہیں سکون نہیں ملتا ہے۔ یہ سکون کی چیز اللہ رب العزت نے بنائی ہے۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، جس گھر میں عورت نہیں ہوتی اس گھر میں چاہے کتنے بھی خوبصورت انسان ہو، چاہے کتنے بھی اچھے انسان ہو، کتنے بھی پیسہ کمانے والے ہوں، اگر عورت نہیں ہوگی تو دل نہیں لگے گا گھر پر، چاہے آپ نے کتنے کروڑوں روپے لا کر گھر میں رکھ دیے ہو، کیونکہ دولت میں سکون ہے ہی نہیں ہے۔ سکون کی چیز اللہ رب العزت نے عورت کو بنایا ہے۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور بنا دی تمہارے درمیان اور رکھ دی تمہارے درمیان، یعنی میاں بیوی کے درمیان اللہ رب العزت نے کیا رکھی؟ مودتن، دوستی، ایسی دوستی کہ جو پھر مرنے تک چھوٹتی نہیں ہے۔ دنیا کی اس کے علاوہ جو دوستیاں ہوتی ہے وہ تو سب مطلبی ہوتی ہے۔ آپ نے دعوت کھلا دی دوست ہے، نہیں کھلائی تو دشمن ہے، آپ نے کچھ دے دیا تو دوست ہے، نہیں تو دشمن ہے، آپ نے بات مان لی نہیں۔ یہ ایسی دوستی ہوتی ہے بات مانے یا نہیں مانے پھر بھی وہ آپ کی ہے، آپ اس کے کام کو پورا کریں یا نہیں پھر بھی وہ آپ کی ہے، اور وہ بھی یہ سمجھتی ہے کہ یہ بھی میرے ہی ہیں۔ تو ایسی دوستی اللہ رب العزت نکاح کے ذریعے اس میں پیدا کر دیتے ہیں، محبت رکھ دیتے ہیں۔ وَرَحْمَةً،
अगर दोस्ती और मोहब्बत ना हो तो फिर दूसरी चीज जो रख दी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, वो है हमदर्दी। एक दूसरे को अगर परेशानी आती है तो एकदम हमदर्दी, शौहर को परेशानी आई तो बीवी हमदर्दी में खड़ी हो जाती है। अगर मोहब्बत नहीं भी है तो हमदर्दी जरूर रखी है उनके दरमियान। और ऐसे ही अगर औरत को कुछ होता है तो शौहर एकदम हमदर्द बन जाता है कि नहीं कुछ नहीं होगा, ऐसा दवाई ला कर दे दे, डॉक्टर को दिखाए जाते हैं। आगे फरमाया इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये कहते हैं कि बेशक इसमें, यानी ये जो बातें इंसान को मिट्टी से बनाया फिर उससे औरत को बनाया, इनके ये क्या फायदे हैं इससे, ये जो बात बता रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत, ये जो कुदरत है अल्लाह रब्बुल इज्जत की, लिक़ौमिन यतफ़क्करून, ये निशानियां हैं लिआयातिन, ऐसे लोगों के लिए जो ध्यान देते हैं। यानी जब वो इन चीजों पर ध्यान देंगे इंसान तो फिर उसको समझ में आएगा कि ये मुझे दिया किसने है, और जब अपने देने वाले को जब उसकी समझ में आए दिया किसने है तो फौरन रब को पहचानेगा, और जब रब को पहचानेगा तो फिर उसकी इबादत करेगा, उसके हुक्म को मानेगा। अल्लाह ने मुझे इतनी अच्छी अच्छी चीजें दी हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत बताना ये चाहते हैं इन दो आयतों में कि इंसान तुझे आसमान और जमीन में गौर करने की जरूरत नहीं, सबसे पहले तो अपने अंदर गौर कर ले कि तुझे हमने दिया क्या है। आज इंसान कह देता ना दमदेसी एकदम से कि मुझे अल्लाह ने दिया क्या है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कहना चाहते हैं कि तू अपनी जात में अगर गौर करेगा तेरी बात जल्दी समझ में आएगी, दूसरे पर गौर करेगा इतनी बात जल्दी समझ में नहीं आती है। जब आदमी अपने हाथों को देता है, वाकई ये हाथ मेरे ऐसे चल रहे हैं क्यों, ये आंखें दो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दी क्यों है, इसे तो कोई दे ही नहीं सकता है। हर चीज पर जब गौर करेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे औरत के ऊपर काबू दिया है, ये भी तो अल्लाह की तरफ से है, एक औरत पर काबू दे देना। आगे फरमाया वमिन आयाती खल्कुस समावाति वल अर्द, तीसरी निशानी, ये 7 निशानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान की है। तीसरी निशानी यह है कि आसमानों को बनाया, ये भी सब इंसान के लिए, वल अर्द, और जमीन को बनाया। आसमान को बनाया कितना ऊंचा है और किस कदर फैलाव है आसमान का। अल्लाह रब्बुल इज्जत बताना ये चाहते हैं, ए इंसान अगर हमें मुश्किल आती तो आसमान के बनाने में आती, तेरे बनाने में क्या मुश्किल है। अगर हम तुझे दोबारा बना दे, मरने के बाद तुझे जिंदा कर दे तो हमारे लिए तो कोई मुश्किल नहीं है। इतना अगर मुश्किल आनी चाहिए थी अल्लाह रब्बुल इज्जत को बनाने में किसी चीज के, तो वो था आसमान के बगैर सुतून के। इतना लंबा चौड़ा आसमान अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऊपर टांग रखा है, हजारों साल हो गए, अब तक कोई फर्क नहीं आया आसमान में। कितनी ऊंचाई पर है आज तक किसी ने पता नहीं लगा सके। कोई साइंस कितनी भी बड़ी है लेकिन आसमान का पता नहीं लगा। बादलों में घूम जाएंगे, नीचे सैयारों पर, सूरज के ऊपर चले जाएंगे, चांद के ऊपर चले जाएंगे, लेकिन आसमान के दरवाजे की तरफ नहीं जा सकते। इतनी ऊंचाई पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान को बनाया है। तो कितनी अजीब और गरीब कुदरत है अल्लाह रब्बुल इज्जत की वाकई। फिर जमीन को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, ये जमीन को जो बनाया है ये भी अल्लाह की कुदरत है। इस जमीन के अलावा कोई जमीन बनाकर तो दिखा दो, इसके मटेरियल के अलावा अलग से अपनी कोई जमीन बनाकर दिखा दे अपने घर में। लेकिन मटेरियल इसमें से कुछ नहीं उठाना है, खुद पैदा करना है, बना ही नहीं सकता है इंसान। इंसान क्या, दुनिया की कोई ताकत जमीन को नहीं बना सकती है। हालांकि जमीन हकीर चीज है, सबसे बोधी चीज और सबसे कमजोर चीज, सबसे हकीर चीज। आप पांव के नीचे रूंध रहे हैं जमीन को, है नहीं हकीर? सर के ऊपर थोड़ा ही है जमीन, जमीन पांव के नीचे है, आप कूद रहे हैं उसके ऊपर, उसको एड़ी मार रहे हैं, जमीन से अपने खाने की चीजें ले रहे हैं, जमीन पर घर बनाकर खड़ा कर देते हैं, है नहीं? कभी मना करा जमीन ने कि तू घर क्यों बना रहा है इतना भारी? कभी जमीन ने मना किया तो इतनी मर्तबा खा लिया है तूने तोड़ तोड़ करके और तू गल्ले खा रहा है, तो कभी मना करा जमीन ने? इतनी कमजोर है बेचारी, मना कर ही नहीं सकती है। आप जो चाहे खिदमत ले लो जमीन से, जिस तरह चाहे कुछ ले सकते हैं आप जमीन से, इतनी कमजोर है। लेकिन इतनी कमजोर को भी तू नहीं बना सकता है। इतनी कमजोर को तेरे कब्जे में तो है लेकिन तू बना नहीं सकता है जमीन को। दुनिया का कोई भी माबूद जो लोगों ने बना रखे हैं शिर्क के जरिए, कोई भी जमीन को नहीं बना सकता है। उसको कुरान करीम बयान कर रहा है कि अल्लाह की इन कुदरतों में गौर करो और फिर अल्लाह को पहचानो।
اللہ समझ में आएंगे कौन है, अल्लाह की ताकत समझ में आएगी कौन है। जब उसकी ताकत को बोलोगे, उसकी ताकत को समझोगे, तो उसकी ताकत को बोलो, भाई अल्लाह बहुत बड़े हैं। एक 84 चीज नहीं हम बना सकते हैं, जो हकीर चीज है खिदमत तो कर रही है हमारी, लेकिन हम उसके बनाने वाले नहीं हैं। वमिन आयाती खल्कुस समावाति वल अर्द, और उसकी अजीब और गरीब कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है कि आसमानों को बनाया। एक आसमान नहीं, 7 आसमान है, और दूसरा आसमान भी इतनी ऊंचाई पर है जितनी ऊंचाई पर जमीन और आसमान का आसमान है। जमीन और आसमान की जो ऊंचाई है, इतना ही ऊंचाई पर दूसरा आसमान है, उससे ज्यादा ऊंचाई पर। और फैलाव इस आसमान से ज्यादा फैलाव दूसरे आसमान का है। हदीस किताबों के अंदर लिखा, कुरान करीम की तफसीर में, कि पहला आसमान दूसरे आसमान के सामने ऐसे जैसे कटोरी रखी हो प्लेट के अंदर, और फिर दूसरा आसमान तीसरे आसमान के सामने ऐसा है जैसे एक प्लेट हो तसले के अंदर। इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमानों को बनाया है, ऐसे फैलते चले गए। और हमें दिखता है इतना बड़ा आसमान, यही नहीं हमें समझ में आया, दूसरे को तो कहां समझ सकते हैं। अल्लाह ने इस तरीके से इतने भारी आसमान 7 बनाए, और 7 आसमानों के ऊपर फिर अपना अर्श रखा है। कितने बुलंद व बाला है वहां पे। आगे फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत, आगे बताते हैं, वख्तिलाफु अलसिनतिकुम व अलवानिकुम। देखो, इतने दुनिया के अंदर इतने इंसान बनाए हैं, लेकिन किसी की भी जबान एक दूसरे की जबान से मिलती जुलती नहीं है। हालांकि होंठ 2 है सबके, जबान भी इतना ही गोश्त है, तालू भी ऐसा ही है, हलक भी इतना ही है सबका, लेकिन जबान सबकी अलग अलग मिलेगी। आप अरबों खरबों इंसानों को खड़ा कर लो, सबकी जबान के अंदर फर्क होगा। अगर जबान के अंदर फर्क नहीं होगा तो अल्लाह, यानी कहीं ना कहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 2 चीजों के अंदर फर्क रखा है, एक तो जबान है और एक है रंग। कोई अंग्रेजी जबान बोलता है, कोई हिंदी बोलता है, कोई तुर्की बोलता है, कोई फारसी बोलता है, कोई अरबी बोलता है, कोई फ्रांसीसी बोलता है, कोई, यानी तरह तरह की जबानें हैं। फिर उन जबानों के अगर एक जबान है एक मुल्क के अंदर, मसलन हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान के अंदर भी कई जबानें रख दी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। और फिर थोड़ी थोड़ी दूर के बाद बोलने के अंदाज अलग है। हम किस तरह बोल रहे हैं, अब दूसरे 100 किलोमीटर दूर जाएंगे आप, तो उनकी जबान के बोलने के अंदाज अलग होंगे, अलग लचक होगी। आप मेरठ के इलाके में जाओ, देखो फिर कैसे बोलते हो, आप समझ जाएंगे मेरठ का है। तो सहारनपुर की लोगों की जबान अलग है, गाजियाबाद के लोगों की जबान अलग है, अगरचे वो बोलते हैं हिंदी उर्दू, लेकिन जबान के अंदर फर्क मिलेगा आपको। अल्लाह वही बताना चाहते हैं। और रंग, हालांकि मिट्टी एक है, एक ही पानी पी रहे हैं, और एक तरह के ही सब लोग जमीन की चीजें खा रहे हैं। वो अलवानिकुम, लेकिन सूरज एक है, चांद एक है। ऐसा नहीं कि भाई हिंदुस्तान के अंदर सूरज अलग निकलता है और फ्रांस के अंदर सूरज अलग निकलता है, वहां के लोग गोरे हैं तो यहां के लोग काले हैं, ऐसा नहीं है। ये सब अल्लाह रब्बुल इज्जत के करिश्मे हैं कि सूरज भी एक, पानी भी एक, खाना भी एक, उसके बावजूद रंग कोई काला है, कोई लाल है, कोई सफेद है, कोई मिटियाला है, और इसी तरीके से जबान है अलग। ऐसे ही अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं, एक ही बाग है और बाग के अंदर मुख्तलिफ किस्म के आपने फ्रूट्स के दरख्त लगा रखे हैं, लेकिन पानी भी एक ही ट्यूबवेल से आता है, और आप खाद भी एक ही तरह का डालते हैं, लेकिन जिस वक्त आप फल को लेते हैं तो कोई खट्टा है, कोई मीठा है, किसी का रंग लाल है, किसी का रंग सफेद है, किसी का रंग हरा है, अलग अलग तरीके से आपको उनके अंदर जायके नजर आए। तो इन जायकों को, इन रंगों को बदलने वाला कौन है? अल्लाह रब्बुल। इसको कोई दुनिया की चीजें नहीं बदल सकती है। जबान के अंदर कोई फर्क दुनिया के अंदर नहीं ला सकता है। फरमाया वमिन आयाति खल्कुस समावाति वल अर्द, भाई भाई है लेकिन नक्शे नहीं मिलते हैं, भाई भाई है जबानें नहीं मिलती है, माँ बाप एक है, भाई भाई है लेकिन उनकी तौर तरीके नहीं मिलते हैं। एक भाई का तरीका अलग है, दूसरे भाई का तरीका अलग है, कहीं ना कहीं जुदाई रखी है। फिर एक दूसरे के निशान देखो,
ہاتھوں کے نشان اور پاؤں کے جو نشان ہے سب کے الگ الگ ملیں گے، سب کے الگ الگ۔ کتنی بڑی عجیب قدرت ہے اللہ رب العزت کی کہ انسانوں کو بنا بنا کر بھیج رہا ہے اور سب کو الگ بھیج رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ کتنے لوگ دنیا میں آ چکے ہیں اور کتنے لوگ دنیا سے جا چکے ہیں اور کتنے آ رہے ہیں، سب کے پنجوں کے نشان الگ، سب کے ہاتھوں کے نشان الگ۔ اللہ اکبر۔ واختلاف السنتکم، اختلاف پیدا کر دیا تمہاری زبانوں میں، والوانکم، اور تمہارے رنگ میں، رنگ کے اندر اختلاف، زبان کے اندر اختلاف، کہیں نہ کہیں ضرور اس میں الگ الگ چیزیں رکھی ہے۔ یہ بھی اللہ رب العزت بتانا چاہتے ہیں ان فی ذالک، یہ کیوں بیان کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان میں نشانیاں ہیں اللہ کو پہچاننے کی، سمجھنے والوں کے لیے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بھائی عجیب و غریب قدرتوں کے مظاہر دیے ہیں جس کو قرآن بیان کر رہا ہے۔ اگر ہم اپنی ذات میں غور کریں، اپنے رنگ میں غور کریں، اپنی زبان میں غور کریں تو سمجھ میں آئے گا واقعی کوئی نہ کوئی اس کا بنانے والا ہے۔ یہ بغیر بنائے خود بخود نہیں تیار، نہ انسان بغیر بنائے ہوئے خود بخود تیار ہو رہے ہیں، اور نہ ہی زبانیں یہ خود بخود بن رہی ہے انسان کی زبان میں، اور نہ ہی یہ رنگ ہے جو خود بخود تیار ہو رہے ہیں۔ ان ساری چیزوں کا بنانے والا کوئی ہے اور وہ ہے اللہ، وہ ہے اللہ تبارک و تعالی جو خالق ہے، مالک ہے، بادشاہ ہے۔ اس کی عبادت کرنی ہے اور اسی کے سامنے جھکنا ہے، اسی سے مانگنا ہے اور اسی کو سب کچھ بتانا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ